मिजाज से वो भी वाकिफ थे कि वो ऐसे ही किसी सीधे साधे बंदे से शादी करके खुश रह सकती है जो उसकी माने. आरेज की असल हकीकत किसी को नहीं पता थी कि वो असल में क्या है. बहरहाल रिश्ता पक्का हुआ और शादी की तैयारियां भी शुरू हो गईं. आरेज की शादी आरजू से हो चुकी थी, लेकिन आरेज को रहना आरजू के घर पर ही था. शादी की रात कमाल साहब के सामने आरजू बेहद खुश नजर आ रही थी. वो भी मुतमईन हो चुके थे. बहरहाल जब आरेज कमरे में गया तो आरजू बजाय अरूसी लिबास के नाइट सूट में मलबूस थी. आरएस को देखकर कहने लगी कि मेरे ही कमरे में एक छोटा सा कमरा है जो चेंजिंग रूम के तौर पर मैं इस्तेमाल करती थी. वहाँ एक मैट्रेस भी मौजूद है, तुम वो अपने लिए रख सकते हो, क्योंकि मैं अपने कमरे में किसी को भी बर्दाश्त नहीं करती. मुझे अच्छा नहीं लगता मेरे अलावा मेरे कमरे में कोई और हो, चाहे सोफे पे ही क्यों ना हो, सोफे पे ही क्यों ना लेटा हो. आरजू की बात सुनकर आरएस कमरे का जायजा लेने लगा. काफी बड़ा और कुशादा कमरा था. बड़े सलीके से फर्नीचर रखा गया था. जहां वॉशरूम था उसके बिल्कुल सामने एक और कमरा जो कदरे छोटा था, लेकिन आरएस के लिए काफी था. वो सीधा इस कमरे में गया जहां अलमारियां बनी हुई थी. वहीं एक तरफ आरजू का और उसी लिबास भी उतरा हुआ रखा हुआ था. आरएस ने कमरा बंद किया, अपने कपड़े तब्दील किए, कमरे की कुछ हालत को दुरुस्त किया जो बिखरा पड़ा था, फिर अपना मैट्रेस बिछाया और वहां लेट गया. कमरे का पंखा भी ऑन कर दिया. ये थी और उसकी उस घर की पहली रात. सुबह जब वो उठा, कमरे से बाहर आया तो वॉशरूम खाली था. उसने शॉवर लिया, कपड़े तब्दील किए. उसे सुबह जल्दी उठने की आदत थी. जैसे ही वो फ्रेश होकर कमरे में आया तो आरजू बेखबर सो रही थी. सुर्ख रंग की नाइटी में मलबूस उसे यूं बेखबर सोया देखकर आरेस चाह कर भी अपनी नजरें नहीं हटा पाया था, क्योंकि उसकी नाइटी पिंडलियों तक ऊंची थी, गला भी गहरा था, बाल भी उसके खुले हुए थे. एक अलग ही हुलिये में आरजू को देखकर दिल की धड़कनें मुंतशिर हुई थी. लेकिन जल्दी से वो नजरें बदल गया. रात को भी ठीक से खाना नहीं खाया था, इसलिए भूख लग रही थी, और इतना बेतकल्लुफ तो था नहीं कि खुद से कमरे से बाहर निकलता और अपने लिए नाश्ता ऑर्डर करता. अगर अपना घर होता तो बात और थी. ये आरजू का घर था, इसलिए आरजू को जगाना था. उसको जगाने के गर्ज से ही वो उसके पास गया था. जैसे ही उसका बाजू पकड़कर उसे उठाने लगा, आरजू सीधी हो गई थी, इसलिए हाथ सीधा उसके गले तक पहुंचा था, जो खासा बेबाक था. जल्दी से आरएस ने हाथ पीछे किए और नजरें भी बदली. फिर उसके कान के करीब होकर कहने लगा, हेलो हेलो. कहना था कि आरजू हड़बड़ा कर देख उठी. अपने सामने आरएस को देखकर उठ के बैठ गई. ए मिस्टर, बिना दस्तक दिए तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस कमरे में आने की. आरएस कहने लगा, मुझे नहीं पता था कि यहाँ आने के लिए भी दस्तक देनी पड़ेगी. आइंदा ख्याल रखूंगा. मुझे भूख लगी है. आप बताइए, नाश्ता कब तक लग जाता है. आरजू ने गुस्सैली नजर और उस पर डाली. तुम्हें भूख लगी है तो बाहर जाओ, किचन में मुलाजमा होगी, उससे जाके नाश्ता मांगो. मैं तुम्हारी मुलाजमा नहीं हूँ. और हाँ, शाम 6 बजे मैंने सैलून में बात कर ली है, वो तुम्हें वलीमे के लिए तैयार कर देंगे. तुम्हारा ड्रेस पहले से ही पहुंच चुका है. अब मेरे वालिद के सामने यूं जाहिर करना जैसे कि हम दोनों में सब कुछ ठीक है. आरजू ने मूंदी मूंदी आंखों से ही ऑर्डर चलाया था. आरेस ने एक ही नज़र उस पर डाली थी, लेकिन कहा कुछ नहीं. कमरे से बाहर निकल आया. मुलाजमा मौजूद थी. उसको नाश्ते का ऑर्डर दिया. तब तक कमाल साहब भी अपने कमरे से बाहर आ चुके थे. बेटी की आदत से वाकिफ थे कि जब छुट्टी हो तो देर तक सोने की आदत है, लेकिन आरेस को सुबह सुबह बाहर देखकर कुछ हैरान हुए थे. बेटा, तुम इतनी जल्दी क्यों उठ गए, आराम करते. उन्होंने न्यूज़पेपर हाथ में पकड़ कर कहा. हालांकि जदीद दौर था, लेकिन अभी भी कमाल साहब की आदत थी कि न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़ते थे. बस सर, मुझे आदत नहीं है देर तक सोने की. कमाल साहब कहने लगे, ये तो बहुत अच्छी आदत है. देखो बेटा, मेरी ख्वाहिश है कि कारोबार की रोकथाम आहिस्ता आहिस्ता तुम अपने हाथ में लो. औरत के लिए अल्लाह ने घर बनाया है और वो घर में ही अच्छी लगती है. आरजू की ख्वाहिश पर मैं उसे अपने बिजनेस में इन्वॉल्व कर चुका था, लेकिन उसकी ज़रूरत से ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट मेरे लिए ज़्यादा मसला बन गया है, क्योंकि उसकी सोच औरतों जैसी नहीं रही, मर्दों की तरह हो चुकी है. 2 2 5 कैसे बनाने हैं, उसको बस यही शौक था. घर, फैमिली, बच्चे, इन चीज़ों से बहुत चिढ़ खाती है. मैं चाहता हूँ कि तुम उसके अंदर ऐसा एहसास पैदा करो, घर के कामों का, घर में दिलचस्पी लेने का. तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ तुमसे. बड़े आराम से कमाल साहब ने अपने ख्यालात का इजहार किया था. जी सर, मैं कोशिश करूँगा. बहरहाल मैं खुश हूँ कि लाइफ पार्टनर मैं इस ने अक्लमंदी लाइफ पार्टनर
میں اس نے عقل مندی کا مظاہرہ دکھایا ہے کہ تمہیں اپنا لائف پارٹنر بنایا، تم بہت اچھے نوجوان ہو، اور ذاتی طور پر بھی مجھے بہت پسند ہے کہ عارض نے ناشتہ کمال صاحب کے ساتھ ہی کیا تھا۔ فی الحال اسے آرزو میں کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی۔ ولیمہ بھی ایسے گزرا جیسے کہ بارات۔ عارض جانتا تھا کہ کمرے میں جائے گا تو محترمہ چینج کر چکی ہوگی۔ بے شک یہ شادی ایک معاہدے کے طور پر ہوئی تھی، لیکن دل کے جذبات تنگ ضرور کرنے لگے تھے۔ حالانکہ عارض بہت کوشش کر رہا تھا کہ اپنے جذبات کو سلائے رکھے تو بہتر ہے، کیونکہ لڑکی بہت تیز تھی، باتوں میں آنے والی نہیں تھی۔ جب وہ کمرے میں آیا تو عین اسی وقت آرزو نہا کر آئی تھی۔ بات کام پہن رکھا تھا، سر پر تولیہ باندھ رکھا تھا۔ اسے اس حلیے میں دیکھ کر دل کی دھڑکنوں کا تیز ہونا لازم سی بات تھی۔ عجیب بات یہ تھی کہ وہ عارض سے گھبرانے اور شرمانے کی زحمت تک نہیں کرتی تھی۔ کمرے میں یوں گھومتی تھی جیسے بالکل اکیلی ہو۔ عارض نے پہلے تو دامن بچا کر اپنے کمرے میں جانا چاہا، لیکن پھر ضروری سمجھا کہ اسے کہہ دینا چاہیے، مس آرزو، آپ سے گزارش کرنی ہے۔ آرزو نے ڈریسنگ ٹیبل کے دراز سے ہیئر ڈرائر نکال کر ایک طرف رکھا اور اپنے بال ڈرائر کرنے لگی۔ جی فرمائیے۔ دیکھیں، ہماری شادی باقاعدہ طور پر شادی تو ہوئی نہیں ہے، یہ تو صرف ایک ایگریمنٹ ہے، لیکن کیا ہے کہ میں ذاتی طور پر ایک انسان ہوں اور مرد بھی ہوں۔ اپنے اندر وہ سارے جذبات رکھتا ہوں جیسے کہ ایک عام مرد رکھتا ہے۔ سامنے گاؤن میں لڑکی کو دیکھ کر تو بڑے بڑوں کا ایمان ڈول جاتا ہے، اور آپ تو ویسے بھی میرے نکاح میں ہیں۔ یہ سن کر آرزو نے بڑی تیکھی نظر اس پر ڈالی۔ عارض کہنے لگا، بے شک یہ نکاح ایک معاہدہ ہے، لیکن نکاح تو ہے نا، کوشش کیا کریں، میرے سامنے مت رہا کریں۔ اس نے سر سے پیر تک آرزو کو دیکھا تھا، گھٹنوں تک اس کا گاؤن تھا، باقی کی ٹانگیں بے حجاب تھیں۔ بس اتنی سی زحمت کر لیا کریں کہ میرے سامنے لباس پورا پہنا کریں۔ کیا ہے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی نظر نہیں کہیں نہ کہیں جا کر ٹک جاتی ہے تو کچھ ہونے لگتا ہے۔ پہلی بار عارض کی بات پر اس کی بے باک نظروں پر آرزو کا دل زور سے دھڑکا۔ پہلی بار کسی نے احساس دلایا تھا کہ وہ کس حلیے میں ہے۔ پہلی بار احساس ہوا کہ اس کے کمرے میں پہلی بار اس کے علاوہ کوئی اور بھی تھا جسے اس نے کچھ سمجھا ہی نہیں۔ مردوں کے ساتھ اس کی میٹنگ اکثر ہوتی رہتی تھی، اکثر وہ پینٹ کوٹ میں ملبوس ہوتی تھی۔ کسی بھی مرد کی آج تک ہمت نہیں ہوئی تھی کہ اسے ٹیڑھی نظر سے دیکھنے کی کوشش کرے، کیونکہ وہ بہت سخت مزاج سپاٹ قسم کی لڑکی تھی۔ مردوں کے ساتھ رہتے رہتے احساس کچھ مر سا گیا تھا، اس لیے عارض نے بھی جھجکنے اور شرمانے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ یہ کام اسے آتا ہی نہیں تھا۔ پچھلے 6 سال سے وہ مردوں کے بیچ ہی کام کر رہی تھی، میٹنگ پر جانا، سائیڈ ایریا پہ جانا، لیکن پہلی بار کسی نے یہ احساس دلایا تھا کہ وہ لڑکی ہے اور اسے دیکھ کر کسی کے بھی جذبات اسے تنگ کر سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر عارض اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ آرزو کچھ پل وہیں فریز ہو کر رہ گئی تھی۔ پتہ نہیں کیا ہوا، ہیئر ڈرائر بند کیا، الماری کے پاس گئی اور اپنے کپڑے نکال کر تبدیل کیے۔ اس بار نائٹی نہیں پہنی تھی، بلکہ ٹراؤزر کے ساتھ لانگ شرٹ پہنی تھی اور گلا بھی کافی چھوٹا تھا۔ حالانکہ ایسے کپڑوں میں اسے نیند کم ہی آتی تھی، لیکن پھر بھی سونے کی کوشش کرنے لگی۔ عارض نے کپڑے تبدیل کیے اور اپنے میٹرس پر لیٹ گیا، آنکھیں بند کی تو آرزو کا گاؤن میں لپٹا وجود نظر آنے لگا۔ جذبات پریشان کرنے لگے۔ بہت کوشش کر رہا تھا کہ نیند آ جائے، لیکن کم بخت آ کے ہی نہیں دے رہی تھی۔ اس کے گیلے بالوں سے ٹپکتا ہوا پانی اپنے چہرے پر گرتا محسوس ہو رہا تھا۔ تصور میں ہی اس کو بازو پکڑ کر اسے سینے سے بھینچ کے رکھ دیا تھا، لیکن تصور تھا، اس لیے دل کو قرار بھی نہیں آ رہا تھا۔ بہرحال پتہ نہیں کب اس کی آنکھ لگی۔ صبح 7:30 بجے اس کے کمرے پر دستک ہوئی۔